बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, आज इमरान ख़ान और बुशरा बीबी का एक केस था, उसमें 1.5 साल से ज़मानतों की दरख्वास्तें लगी हुई थी, लेकिन पुलिस गिरफ़्तार नहीं कर रही थी। आज मैं बात करूँगा कि इमरान ख़ान और साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी के हवाले से जो केसेस ज़ेर समात हैं, जिनके ऊपर अबूरी दरख्वास्त ज़मानतें हैं, यानी कि इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ टोटल जो हैं वो 6 केसेस हैं और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ 1 केस है। आज इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मोजोका ने बुशरा बीबी और इमरान ख़ान की अबूरी दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत की और इस दौरान बुशरा बीबी कमरा अदालत में भी पेश हुई, क्योंकि सिक्योरिटी के भी इंतहाई सख्त इक़दाम किए गए थे। आज बुशरा बीबी अदालत में आबदीदा हो गई और वो कुछ कह डाला कि जो हर आम शहरी के लबों पर है। आज बुशरा बीबी ने जितना गुस्सा था, जितना गुबार था, जो कुछ मुसीबतें बुशरा बीबी झेलती आ रही है, आज सारा कमरा अदालत में एडिशनल सेशन जज के सामने उन्होंने खोल के रख दिया और उन्होंने बताया कि कैसी कैसी मुसीबतें, कैसी कैसी अजियतें दी जा रही हैं। बुशरा बीबी का अचानक बोलना भी, जो उनके वकील थे सलमान सफदर, उनको भी उम्मीद नहीं थी कि बुशरा बीबी इस तरह क्रीज से निकलकर शॉट खेलेंगी, और ऐसी शॉट खेली कि जज साहब भी हैरान रह गए, क्योंकि बुशरा बीबी ने आज कमरा अदालत में जो बातें कही वो हक पर मबनी, सच्ची और तल्ख बातें हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है, लोग यकीन नहीं करते। वो कहते हैं कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। माजी में आप देख लें कि एवन फील्ड रेफरेंस का जब केस बना तो कहा गया जी रसीदें कढो, रसीदा कितने। आज ये जो केस था जिसमें अबूरी ज़मानत थी, ये भी रसीदों का ही केस था। गो के प्रोसिक्यूशन रसीदें पेश नहीं कर सकी। गो के प्रोसिक्यूशन ने जो उस मुकदमे में, अच्छा ये मुकदमा थाना कोसार में दर्ज किया गया था, मुकदमा नंबर है 442, क्योंकि आज जब समाअत शुरू हुई तो एडिशनल सेशन जज ने ये अदालती एहलकार से इस्तफसार किया कि इमरान ख़ान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश करना था, वो पेश क्यों नहीं हुआ। आप चेक करें सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल अडयाला को, उनको कहें कि अगर इमरान ख़ान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश ना किया गया तो आइंदा समाअत के ऊपर जेल सुपरिटेंडेंट कमरा अदालत में खड़े होंगे। खैर, जब समाअत शुरू हुई तो सलमान सफदर ने, जो बुशरा बीबी के वकील थे, उन्होंने जो दलाइल दिए, उन्होंने कहा जी इल्ज़ाम है रसीदों का। अब रसीदें कहाँ पे हैं ये प्रोसिक्यूशन बेहतर अंदाज में बता सकती है। और सलमान सफदर ने यह भी कहा कि 1.5 साल हो गए इस केसेस का, आज 1.5 साल बाद हम आपके सामने पेश हुए, और इस मुकदमे में जो रसीदों का मुकदमा है उसमें टोटल 5 लोगों को नामजद किया गया है। बुशरा बीबी है, इमरान ख़ान है, जुल्फ़ी बुखारी है, फ़रा है, शहजाद अकबर है। अब शहजाद अकबर, जुल्फ़ी बुखारी और फ़रा के हवाले से जो डेवलपमेंट आई है वो मैं आगे चल के बताऊँगा, लेकिन सिर्फ बुशरा बीबी और इमरान ख़ान की हद तक ज़मानतें हैं। सलमान सफदर ने यह कहा जी कि हमने ये जो ज़मानतें हैं ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दोबारा करवाई, क्योंकि यहाँ पे 1.5 साल हो गए इस केस को, और पुलिस ने आज कमरा अदालत में तफ्तीश मुकम्मल किया। ये भी हैरत अंगेज़ तौर पर, क्योंकि सियासी बुनियादों पर जब मुकदमात बनाए जाते हैं तो उनकी तफ्तीश भी ऐसे ही चलती है। खैर, अदालत ने प्रोसिक्यूशन से इस्तफसार किया जी कि आप रसीदें बताएं कहाँ पर है। तो इस पर प्रोसिक्यूशन ने कहा जी कि रसीदें इन्होंने टीवी चैनल पर दिखाई। उसके बाद अदालत में कह के लग गए। फिर प्रोसिक्यूशन ने कहा जी इलेक्शन कमीशन में जमा करवाएगी। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या आप इलेक्शन कमीशन गए थे, क्या वहाँ से पता किया। फिर अदालत ने पुलिस से पूछा कि क्या आपको मुल्ज़मान यानी कि बुशरा बीबी और इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी मतलूब है। जो तफ्तीशी ऑफिसर था उन्होंने हैरत अंगेज़ जवाब दिया। उन्होंने कहा जी कि अभी जो तोशा खाना से रिप्लाई आएगा उसके बाद हम देखेंगे कि क्या इनकी ज़मानत जो है, इनकी गिरफ़्तारी मतलूब है या नहीं। लेकिन इस दौरान अचानक बुशरा बीबी भी रोस्टम पर आ गई, और सलमान सफदर ने कहा जी कि बुशरा बीबी का ना तो ये हुकूमती ओहदा रखती हैं, ना इनका सियासत से कोई लेना देना है, बपर्दा खातून है, और इनको आप देख लेंगे किन किन केसेस में उलझाया गया है। आज कहा जी इसी इस्लामाबाद कचहरी में अफजल मोजोका साहब की अदालत में ये बयान दिया गया कि ताहिर अब्बास सिपरा ने, और इसके अलावा अफजल मोजोका ने ही दौरान इद्दत निकाह केस में मुल्ज़मान को यानी कि इमरान ख़ान को और बुशरा बीबी को बरी किया था। उसके बाद सलमान सफदर ने यह भी कहा जी कि इसी अदालत में आपने बरी किया था, तो उसके बाद तोशा खाना 2 केस में गिरफ़्तार किया गया। खैर, बुशरा बीबी जब रोस्टम पर आई तो वो जज्बाती हो गई, अबदीदा होगी। उन्होंने कहा जी कि मुझे इंसाफ की उम्मीद नहीं है, मैं इस अदालत में इंसाफ लेने के लिए नहीं आई। बुशरा बीबी ने यहाँ तक कह दिया कि तमाम जो वकला हैं, ख्वाह वो PTI के हैं,
خواہ وہ دیگر وکلا ہیں، وہ صرف وقت ضائع کر رہے ہیں۔ بشریٰ بی بی کا کہنا تھا کہ وقت سب سے قیمتی ہے، لیکن یہاں پہ پورے پاکستان میں کہیں پر بھی انصاف نہیں ہو رہا۔ انڈائریکٹلی انہوں نے بہت سے دبے لفظوں میں بہت سی کہانیاں بھی کھول لی۔ ظاہری بات ہے کہ زبان زد عام ہے، کوئی بھی لٹیگنٹ آپ کمرہ عدالت میں یا آپ کچہری میں دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو یہی معلوم ہوگا کہ انصاف نہیں ہوتا۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے انصاف نہ ہونے کی؟ میں اکثر جو لوگ ہیں ان کو یہ مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ نے کچہری میں کیس جیتنا ہے، آپ کا جو جسم ہے لوہے کا ہونا چاہیے، آپ کے ہاتھ اور آپ کا منہ سونے کا ہونا چاہیے، تو تب جا کے آپ کیس جیت سکتے ہیں۔ اس کی وجہ تمام ججز کو بھی معلوم ہے، عدالتی اہلکار۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ جس طرح رشوت لی جاتی ہے کاپیوں کی مد میں، دیگر مد میں، خیر بشریٰ بی بی نے یہ یہاں تک کہہ دیا جی کہ میرا کمبل، میرا عبایا، میرا دیگر سامان گاڑی کے اندر موجود ہے۔ مجھے تو امید نہیں ہے کہ اس عدالت سے انصاف ملے گا، کیونکہ 2-3 ججز کے علاوہ کسی نے ہمیں انصاف نہیں دیا۔ اور گزشتہ 9 ماہ سے بشریٰ بی بی کے جب الفاظ تھے تو وہ رو رہی تھی، آپ دیدہ ہو چکی تھی، اور تمام جو کمرہ عدالت میں اس وقت وکلا تھے، جو عدالتی عملہ تھا، وہ بھی حیران اور پریشان تھا کہ آج بشریٰ بی بی اس نہج پہ پہنچ چکی ہیں اور اتنے سخت الفاظ میں بیان کر رہی ہیں اپنی روداد کہ 9 ماہ میں جو مصیبتیں جھیلی گئی۔ بشریٰ بی بی کا کہنا تھا کہ عمران خان جیل میں ہے، کیا کسی جج کو معلوم نہیں کہ ان کے اوپر کیا اذیتیں دی جا رہی ہیں، ان کو کن مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ کیا وہ انسان نہیں؟ خیر اس کے بعد بشریٰ بی بی کو کہا گیا جی ٹھیک ہے ہم بتاتے ہیں، لیکن بشریٰ بی بی نے وہاں پہ ایک اور بات کہی کہ آپ دیکھیں کہ انصاف کا تقاضا دیکھیں کہ جو انصاف لینے کے لیے آ رہا ہے وہ رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہے، اور جو پروسیکیوشن ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ کھڑی ہے۔ اور وہاں پہ بشریٰ بی بی نے کہا جی کہ جو پروسیکیوشن ہے، آپ ان کے چہرے دیکھ لیں کہ ان کے چہرے کیا بتا رہے ہیں۔ اب انڈائریکٹلی یہاں پہ بھی وہ بہت بڑا الزام لگا گئی ہیں، لیکن بشریٰ بی بی نے آج کمرہ عدالت میں جو باتیں کی، جس طرح وہ ابدیدہ ہوئیں، بڑے بے آبرو ہو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے، لیکن عدالت نے بشریٰ بی بی کی بات سنی۔ پھر سلمان صفدر نے کہا جی کہ رسیدوں کا کوئی ثبوت نہیں ہے، صرف پروسیکیوشن یہ کیس سلجھا رہی ہے، نہ ہی پولیس کو گرفتاری مطلوب ہے۔ خیر عدالت نے دلائل سننے کے بعد کہا جی کہ میں 10 منٹ میں ضمانتوں کے اوپر فیصلہ سناتا ہوں۔ خیر وہ 10 منٹ کیا تھے، جج صاحب اپنے چیمبر میں گئے اور اس کے بعد 18 نومبر کی تاریخ مقرر کی گئی۔ جج صاحب نے یہ حکم دیا کہ عمران خان کی دیگر جو 6 مقدمات ہیں، تھانہ ترنول کا، کراچی کمپنی کا، رمنا کا، سیکریٹریٹ کا، ان مقدمات میں بھی آپ دلائل دیں، میں ایک ساتھ تمام ضمانتوں کے اوپر فیصلہ کروں گا۔ اور اپیرنٹلی یہ لگ رہا تھا کہ جج صاحب اپنا مائنڈ بنا چکے ہیں، کیونکہ جس طرح کے دلائل دیے گئے، بار بار پروسیکیوشن سے پوچھا گیا کہ وہ رسیدیں کہاں پر ہیں، لیکن پروسیکیوشن اس کا کوئی ثبوت پیش نہ کر سکی۔ عدالت نے یہ بھی پروسیکیوشن سے استفسار کیا کہ اس مقدمے میں جو دیگر 3 ملزم ہیں، فرا، زلفی بخاری، شہزاد اکبر، کیا ان کے وارنٹ حاصل کیے گئے ہیں؟ اس پر جو پروسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا جی بالکل وارنٹ لگے ہوئے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ تعمیلی رپورٹ کدھر ہے، کیونکہ جب وارنٹ نکلتے ہیں تو ان کی تعمیل کروائی جاتی ہے۔ خیر اس کے اوپر بھی پروسیکیوٹر صاحب خاموش رہے۔ پبلک پروسیکیوٹر تھے محمد اسلم صاحب، تو ان کے بعد جج صاحب نے کہا کہ آپ نے اشتہار جاری کروایا، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اور لگتا اسی طرح ہے کہ اس کیس میں جس میں بشریٰ بی بی نامینیٹ ہیں، عمران خان نامینیٹ ہیں، آپ کے زلفی بخاری ہیں، شہزاد اکبر ہیں، فرا ہیں، ان کو ضمانتیں مل جائیں گی، لیکن وہ 3 تک کی حد تک تو وہ ان کو اشتہاری قرار دینے کے لیے پولیس اپنی کارروائی کرے گی۔ پھر جو دیگر مقدمات ہیں عمران خان کے، ان کے اوپر 18 نومبر کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ 18 نومبر کو کیس کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔